अस्सलाम वालेकुम लिसनर, वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नॉवेल्स बाय नादिया। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए कहानी की तरफ चलते हैं। आसमान पर स्याह बादलों ने अपना घेराव तंग कर लिया था। अनकरीब तूफानी बारिश हो सकती थी। इस इम्कान के पेश नज़र वो इस रास्ते पर आ निकला था जो उसके घर के ज़्यादा करीब था। वो जल्द से जल्द घर पहुंचना चाहता था, मगर यकदम शुरू होने वाली मूसलाधार बारिश ने उसकी ये कोशिश हसरत में बदल दी। उसने दोनों हाथों से अपना सर ढांप लिया और इस तूफानी बारिश से बचने की खातिर वो एक घने दरख्त की जानिब लपका। मगर जैसे ही वो इस घने दरख्त की चारों तरफ फैली हुई शाखों के नीचे आया, किसी चीज़ से पाँव टकराने की वजह से वो मुंह के बल ज़मीन पर आन गिरा। बारिश का कीचड़ ज़दा पानी जैसे ही उसके मुंह और नथनों में दाखिल हुआ तो वो तड़प कर बिलबिला उठा और बेसाख्ता खुद को संभालता हुआ उठ बैठा। इस शय पर शायद वो बुरी तरह ठोकर खाकर गिरा था। उसे बहुत गुस्सा आया। उसने फौरन गुस्से से अपने अकब में देखा तो यकलख्त उसकी सांस रुक सी गई। उसकी आंखें खौफ और दहशत से फटी की फटी रह गईं। वो हैरत से आंखें फाड़े इस सरकटी लाश को देख रहा था, जिस पर जगह जगह गोश्त के लोथड़े लटक रहे थे, जो इर्द गिर्द फैले बारिश के पानी को तेजी से सुर्ख कर रहे थे। शायद कुछ देर पहले ही किसी ने इस सरकटी लाश को वहां फेंका था। इसके अवसान जैसे बहाल हुए, उसने सर पर दौड़ लगा दी। इस वक्त खौफ का इस कदर गुलबा था इस पर कि इसे अब बारिश की भी परवाह नहीं थी। वो सरपट भागता हुआ घर पहुंचा। दाखिली दरवाजे के पास पहुंचते ही उसके हवास जवाब दे गए और वो वहीं गिरकर बेहोश हो गया। सुबह का उजाला हर तरफ फैल चुका था। वो सरकटी लाश बदस्तूर वहीं पड़ी थी। गांव के कई लोग इस लाश के इर्द गिर्द दायरे की शक्ल में जमा थे। गांव के मुंशी रब नवाज के बेटे की निशानदही पर लोग इस जानिब आए थे, जबकि वो बेचारा लड़का इस लाश को देखकर इस कदर खौफजदा हुआ था कि बुखार की वजह से बिस्तर पर निढाल पड़ा था। लाश सरकटी होने के बावजूद लोगों ने शनाख्त कर ली थी। वो लाश इस गांव के नामी गिरामी आमिल की थी। लाश का सर अभी तलाश किया जा रहा था। चंद घंटों बाद इस आमिल का सर भी तलाश कर लिया गया, जिसे गहरी खाई में फेंका गया था। पूरा गांव शीशोपंज में मुब्तला था। हर शख्स के दिमाग में ये सवाल कुलबुला रहा था कि आखिर किस शख्स ने इस आमिर को इस कदर बेदर्दी से मारा था। बज़ाहिर यूं रंजिश थी जिसकी बिना पर इस आमिर को इस कदर बेरहमी से ज़ुबह करने के बाद उसका सर तन से जुदा कर दिया गया था। फिर इसके जिस्म पर चाकू के पे दर पे वार करके उसे अपने शदीद गम और गुस्से का इजहार किया था। वो आमिल चंद साल पहले ही इस गांव में आकर रिहाइश पजीर हुआ था। उसका नाम चंगेज़ था। चंगेज़ नाम सुनते ही किसी सख्त गिर और अड़ियल मिजाज शख्स का सरापा जहन में उभरता है, जो अपनी शोलाबार दहशतनाक और भयानक निगाहों से अपने सामने खड़े शख्स पर लज्जत तारी करते। आमिल चंगेज़ बिल्कुल इसी सरापे की अक्कासी करता था। वो सख्त मिजाज होने के साथ इंतहाई बदमिजाज भी था। जो शख्स इसके मिजाज के खिलाफ होता था उससे दोबारा मिलना पसंद नहीं करता था। इसलिए लोग उसके सामने जाते हुए बड़ी एहतियात बरतते थे और पूरा ध्यान रखते थे कि कहीं कोई ऐसी बात मुंह से ना निकल जाए जो आमिर चंगेज़ के मिजाज के खिलाफ हो। वो कहाँ से आया था और कहाँ का रहने वाला था, ये कोई नहीं जानता था, क्योंकि उसने अपने नज़दीक किसी को आने नहीं दिया था। वो तन्हा रहना पसंद करता था। जब मूड होता तो अपने घर का मरकज़ी दरवाज़ा खोल देता। तब फिर लोग समझ जाते कि अब वो अपने मसाइल के सिलसिले में इससे मिल सकते हैं। अगर इसका मूड न होता तो वो कई कई दिन घर में ही बंद रहता था। आमिल चंगेज़ की पुरअसरार शख्सियत लोगों के लिए किसी मोम से कम न थी। अलबत्ता पूरा गांव आमिल चंगेज़ की पुरअसरार सलाहियतों का शाहिद था। गांव में जादू टोने, आसिफ का साया वगैरह जैसे मसाइल जब भी सामने आए, इनको चंगेज़ ही हल करता था। इसी गांव की एक सुगरा नामी उम्र रसीदा औरत का मसला भी बड़ा गंभीर सा था। सुगरा बे औलाद और टांगों से माजूर थी। खुदा के बाद उसका दूसरा सहारा उसका शौहर ताजदार था, जो उसकी देखभाल करता था, उसका हर तरह से ख्याल रखता था। सुगरा अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम बड़े आराम से अपने शौहर के साथ गुजार रही थी। जूं जूं वक्त गुजरता है, इसी तरीके से इंसान भी मौत के नज़दीक होता चला जाता है।
ताजदार भी एक रात सोया, न जाने रात के किस पहर उसकी रूह कब से अंसरी से परवास कर गई। सुगरा ने सुबह अपने शौहर को बिस्तर पर मुर्दा हालत में पाया तो गम और सदमे से खूब चीख पुकार शुरू कर दी। शौहर के अलावा कोई और उसका करीबी रिश्तेदार भी नहीं था सिवाय अपने शौहर की चचाजाद बहन जरीना के, जो बरसों से इस दिन का इंतजार कर रही थी। ताजदार की मौत के बाद उसकी दिली हसरत थी कि सुगरा का वजूद भी इस दुनिया से उठ जाए और फिर वो इन दोनों मियाँ बीवी के मकान और ज़मीनों पर अपना कब्जा जमा सके। इसी लालच में उसने सुगरा पर आमिल चंगेज़ के जरिए सिफली अमल करवा दिया, मगर कुदरत सुगरा का भला चाहती थी। वो मगरिब के वक्त अपने शौहर ताजदार की कब्र के पास बैठी रो रही थी कि एक नादीदा ताकत ने सुगरा के वजूद पर अपना तसल्लुत कायम कर लिया। वो माजूर बुढ़िया जो अपने कदमों पर चल नहीं सकती थी फौरन उठकर खड़ी हो गई। उसके पास मौजूद गांव का एक शख्स जो उसे कब्रिस्तान लाया था, ये सूरत हाल देखकर खौफजदा हो गया और वहां से फौरन भाग गया। सुगरा अपने घर अपने कदमों पर चलकर पहुंची और अपने सारे काम यूं करने लगी जैसे वो कोई जवान और सेहतमंद औरत हो। तमाम गांव में सुगरा के मुतालिक अजीब व गरीब पुरअसरार बातें फैलने लगीं, क्योंकि सुगरा के वजूद में दाखिल होने वाली नादीदा हस्ती लोगों से सुगरा की ज़बान से बातें भी करती थी। उसका कहना था कि उसे इस कब्रिस्तान से गुजरते हुए इस माजूर बुढ़िया पर रहम आ गया था, इसलिए जब तक ये बुढ़िया जिंदा रहेगी वो इसके अंदर रहकर इसकी खिदमत करती रहेगी। सुगरा पर करवाया गया आमिल चंगेज़ का सिफली इल्म धरा का धरा रह गया था, क्योंकि सुगरा के वजूद पर काबिज वो नादीदा हस्ती किसी भी शैतानी चीज़ को सुगरा के नज़दीक नहीं आने देती थी। वो न सिर्फ सुगरा की खिदमत कर रही थी बल्कि उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी पूरी तरह से निभा रही थी। आमिल चंगेज़ के कहने पर जरीना के शौहर और बेटों ने ज़बरदस्ती सुगरा को लेकर आमिल के पास आए। आमिल चंगेज़ ने बड़े बेरहमाना तरीके से इस हवाई चीज़ को अजियतें दे देकर सुगरा के जिस्म से निकाला। आमिल चंगेज़ का ये बड़ा सफाकाना तरीका था। वो अपने अमलियात से इन हवाई चीज़ों को इस कदर तकलीफ़ और अजियत देता था कि वो पलटकर कभी इंसान के पास नहीं आती थीं। जैसे ही वो हवाई चीज़ सुगरा के वजूद से जुदा हुई, ठीक इसी रात सुगरा की मौत वाक़या हो गई। सुगरा की मौत भी ताजदार की मौत की तरह इंतहाई पुरअसरार थी। सुगरा की मौत के बाद जरीना अपने शौहर और बेटों के साथ इसकी जायदाद पर काबिज हो गई। आमिल चंगेज़ के गांव का चौधरी उस्मान अपने बेटे अदनान की वजह से सख्त परेशान था। अदनान की उम्र 10 साल थी और वो चौधरी उस्मान का अकलौता चश्मो चिराग था, इसलिए चौधरी उस्मान उसे अपनी जान से बढ़कर चाहता था। अदनान की ज़रा सी तकलीफ़ उसे परेशान कर देती थी, मगर अब की बार चौधरी उस्मान अपने बेटे की तकलीफ़ की वजह से नहीं, उसकी आदत की वजह से सख्त परेशान था। क्योंकि अदनान की अजीब व गरीब आदत थी, वो ज़्यादातर दरख्तों पर चढ़कर गुमसुम बैठा रहता था। वो इस कदर कदावर दरख्तों पर चढ़ जाता कि देखने वाला दंग रह जाता था। कुछ लोगों का ख्याल था कि अदनान पर किसी आसिफ का साया है, जबकि चौधरी उस्मान भूत प्रेत पर यकीन नहीं रखता था। मगर फिर एक रात कुछ ऐसा हुआ कि चौधरी उस्मान लोगों की बातों पर यकीन करने पर मजबूर हो गया। इस रोज़ चौधरी उस्मान अपनी बीवी और बेटे के हमरा अपनी बहन से मिलने दूसरे गांव गया था। उसकी बहन ने अपने बेटे की 6ठी सालगिरह के मौके पर छोटी सी तकरीब का एहतमाम किया था, जिसमें नज़दीकी रिश्तेदारों को मदऊ किया गया था। चौधरी उस्मान कम ही अपनी बहन के घर जाता था, इसलिए बहन ने इसरार करते हुए उस रात चौधरी उस्मान और उसकी बीवी बच्चे को रोक लिया। आधी रात बीत चुकी थी। चौधरी उस्मान काफ़ी देर जागता रहा। रात के किसी पहर उसकी आंख लगी। उसे कुछ खबर न हुई, मगर जब उसकी आंख खुली तो उसने सबसे पहले अपने पास सोए हुए अदनान के वजूद को टटोला। वो अक्सर रात को उठकर यूं ही अदनान को देखता था, क्योंकि अदनान कई बार रात के वक्त भी दरख्तों पर चढ़ने निकल जाता था। इस वक्त भी अदनान को बिस्तर पर ना पाकर वो चौंक गया। उसने फौरन उठकर कमरे की लाइट जलाई और दाखिली दरवाजे से बाहर निकल गया। इसका रुख हवेली के बाग की तरफ था। वो जानता था अदनान यकीनन वहाँ मौजूद होगा। बाग में मुख्तलिफ इक़साम के कदावर दरख्त मौजूद थे। वो एक एक करके सब दरख्तों का जायज़ा ले रहा था और आगे बढ़ रहा था, और इस काम में इसे किसी किस्म की दिक्कत का सामना नहीं हो रहा था, क्योंकि 14वीं रात के चांद ने हर चीज़ को रोशन कर दिया था। यकदम इसे अपने सर के ऊपर से अदनान के हंसने की आवाज़ सुनाई दी। चौधरी उस्मान ने सर उठाकर ऊपर देखा तो अदनान कई फीट लंबे बेरी के दरख्त की शाख पर बैठा था, मगर इस लम्हे
عثمان کا دھیان عدنان کی طرف نہیں تھا۔ اس کا چہرہ خوف سے سفید پڑنے لگا، کیونکہ اس وقت وہ اس عجیب الخلقت مخلوق کو دیکھ رہا تھا جو کہ عدنان سے کچھ فاصلے پر موجود تھی۔ اس کے پورے جسم پر ریچھ کی طرح سیاہ بال تھے۔ اس کا پورا جسم کسی بدمانس کی طرح لمبا تڑنگا تھا، مگر اس کی شکل بلی سے مشابہت رکھتی تھی۔ وہ کیا شے تھی؟ چودھری عثمان اسے کوئی بھی نام دینے سے قاصر تھا۔ وہ حیرت اور خوف کی ملی جلی کیفیات میں اس عجیب الخلقت مخلوق کو گھور رہا تھا، جو اپنی شعلہ بار آنکھوں سے عدنان کی طرف اپنا ہاتھ بڑھا رہی تھی، مگر عدنان تو جیسے ہر شے سے بے نیاز ہو کر بس اپنے باپ کی طرف دیکھ کر ہنسے جا رہا تھا۔ چودھری عثمان بے اختیار چیخ پڑا، عدنان وہ آ رہا ہے! عدنان بدستور ہنس رہا تھا، جیسے اسے کچھ سنائی نہ دے رہا ہو۔ اپنے پیچھے دیکھو، عدنان وہ آ رہا ہے! چودھری عثمان اشارہ کرتے ہوئے چیخا، تو عدنان نے اسی ساتھ پیچھے پلٹ کر دیکھا تو وہ کبھی حقیر بن مانس نما شے موت بن کر اس کے سر پر پہنچ چکی تھی۔ عدنان اسے دیکھ کر بے ساختہ چیخ پڑا۔ اس خوفناک عفریت نے عدنان کو کھینچ کر درخت سے نیچے لٹکا دیا۔ عدنان کی خوفناک چیخوں سے پوری حویلی گونج اٹھی۔ چودھری عثمان تڑپ کر گڑ گڑایا، خدا کے لیے اسے چھوڑ دو! جواباً اس عجیب الخلقت مخلوق کے منہ سے ایک فلک شگاف قہقہہ برآمد ہوا، اور چشم زدن میں اس نے عدنان کو درخت سے نیچے پھینک دیا۔ یہ بھیانک منظر دیکھ کر چودھری عثمان کے منہ سے ہولناک چیخ نکلی اور وہ وہیں چکرا کر بے ہوش ہو گیا۔ اسے 2 دن بعد ہوش آیا تھا۔ ہوش میں آتے ہی وہ چیخ پڑا، عدنان! عدنان! کمرے میں عثمان کی بیوی سمیت دیگر رشتے دار بھی موجود تھے، جو اس کے ہوش میں آتے ہی اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ آپ ٹھیک تو ہیں؟ چودھری عثمان کی بیوی فوراً اس کی طرف بڑھی اور اس کے قریب بیٹھتے ہوئے بولی، اس نے میرے بیٹے کو مار ڈالا! چودھری عثمان پھٹی ہوئی آواز میں چیخا۔ چودھری عثمان کی بیوی اسے تسلی دیتے ہوئے بولی، ہمارا بیٹا بالکل ٹھیک ہے، وہ سامنے ہی تو بیٹھا ہے۔ عثمان نے سامنے دیکھا تو عدنان کرسی پر بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ چودھری عثمان نے فوراً اسے اپنے پاس بلایا اور 2 دن پہلے والے واقعے کے متعلق دریافت کیا، مگر عدنان نے مکمل لاعلمی کا اظہار کیا۔ اس ساتھ چودھری عثمان کو یقین ہو چکا تھا کہ عدنان کے ساتھ ضرور کوئی شیطانی شے ہے، اس لیے وہ عدنان کو عامر چنگیز کے پاس لے گیا اور چنگیز کو عدنان کی تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ عامر چنگیز نے عدنان کو اپنے سامنے بٹھا کر اس کا سر اپنے ہاتھ کی گرفت میں لے لیا اور منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑانے لگا۔ عدنان کے جسم کو جھٹکے لگنے لگے، اس کی آنکھوں میں سرخی اترنے لگی، اس کے چہرے کے خد و خال متغیر ہوتے ہوئے اس قدر بگڑ گئے کہ چودھری عثمان بھی اپنے بیٹے کی بھیانک شکل دیکھ کر لرز اٹھا تھا۔ عامر چنگیز نے عدنان کے سر پر اپنے دائیں ہاتھ کی گرفت مضبوطی سے جما رکھی تھی۔ بول، کون ہے تو؟ عامر چنگیز آنکھیں کھولتے ہی گرجدار آواز میں بولا۔ جواباً عثمان کے منہ سے چنگھاڑتی ہوئی آواز سنائی دی، چنگیز! تو نہیں جانتا میں کون ہوں؟ بہتر ہوگا کہ میرے راستے میں مت آ، ورنہ نتائج کا ذمہ دار تو خود ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ تو شرافت سے دفع نہیں ہوگا، عامر چنگیز غراتے ہوئے بولا۔ عدنان کے اندر موجود وہ آصف بڑے خطرناک اور زہریلے لہجے میں بولا، ہرگز نہیں جاؤں گا۔ اس سے پہلے تیرا سامنا جس مخلوق سے تھا وہ کمزور تھی، اس لیے تیرے سامنے ہار مان گئی، مگر میں کسی قیمت پر ہار نہیں مانوں گا۔ بہتر یہی ہے کہ تو مجھ سے دشمنی مت مول لے، ورنہ بڑی مہنگی پڑے گی تجھے یہ دشمنی۔ عدنان کے منہ سے یہ اشتعال آمیز الفاظ سن کر عامر چنگیز کا چہرہ سرخ ہونے لگا تھا۔ اس کی آنکھوں میں غیظ و غضب کی شدتیں عیاں ہونے لگی تھیں۔ وہ غصے سے کانپتے ہوئے منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنے لگا۔ تھوڑی دیر میں عدنان کے وجود سے دھواں اٹھنے لگا اور اس کے جسم کو یوں جھٹکے لگنے لگے جیسے اس کے جسم میں کرنٹ چھوڑ دیا گیا ہو۔ عدنان کی لاتعداد بھیانک اور ہولناک چیخوں سے پورا کمرہ گونج اٹھا تھا۔ چودھری عثمان ایک طرف بیٹھا یہ منظر پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا اور وہ خود پر ضبط کیے بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے اس کے جگر کا ٹکڑا زمین پر بری طرح سے پچھاڑیں کھا رہا تھا۔ چند ثانیے بعد عدنان کی چیخیں مدھم پڑنے لگیں اور عدنان کے تڑپتا ہوا جسم زمین پر ساکت ہو گیا۔ اس کے چہرے کے بگڑتے ہوئے نقوش پھر سے معصومیت میں تبدیل ہو گئے تھے۔ عامر چنگیز نے بڑے فاتحانہ انداز سے عدنان کے ساکت وجود کو دیکھا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا عدنان کے قریب آن کھڑا ہوا، پھر حقارت سے بولا، تیرا سارا غرور تہس نہس کر دیا میں نے، آخر ہار تیری ہی ہونی تھی۔ ابھی یہ الفاظ عامر چنگیز کے منہ سے ادا ہی ہوئے تھے کہ یک لخت عدنان کے چہرے کے خد و خال پھر سے بگڑ گئے اور اس نے پٹ سے آنکھیں کھول دیں اور اپنی سرخ سرخ آنکھوں سے عامر چنگیز کی طرف دیکھ کر تمسخر سے بولا،
ہرگز نہیں، میں ہار ماننے والوں میں سے نہیں ہوں چنگیز۔ عدنان کے منہ سے بڑے بھیانک کہکہاؤں کا اخراج ہوا تو عامر چنگیز غصے سے تھر تھر کانپنے لگا۔ وہ اس غیر متوقع صورتحال کے لیے ہرگز تیار نہ تھا۔ اس ڈھیٹ آصف کے سامنے پہلی بار اس کی تمام طاقتیں، اس کا سارا علم کمزور پڑ گیا تھا، مگر ہار ماننے والوں میں سے وہ بھی نہیں تھا۔ اس نے چودھری عثمان کو 7 دن عدنان کو اپنے پاس چھوڑنے کا کہا اور عدنان کے ارد گرد حصار کھینچ دیا تھا۔ چودھری عثمان اپنے دل پر جبر کر کے عدنان کو عامر چنگیز کے پاس چھوڑ کر چلا گیا۔ عامر چنگیز کے پاس آنے والا یہ پہلا کیس تھا جس میں اس کا سامنا انتہائی طاقتور اور ضدی آصف سے تھا، جو کسی بھی طرح سے عدنان کے جسم کو چھوڑنے کو تیار نہیں تھا۔ مگر اب یہ معاملہ چنگیز کی انا کا تھا۔ اس آصف نے اس کے علم، اس کی طاقت کو للکارا تھا۔ وہ ہر صورت عدنان کو اس ضدی آصف کے شکنجے سے نجات دلانا چاہتا تھا۔ اس ضدی آصف کو بھگانے کے لیے اس نے مسلسل 7 راتوں کا عمل کیا، تب جا کر عامر چنگیز کا عمل اس آصف کی طاقت پر بھاری پڑ گیا اور اس آصف کو مجبور ہو کر عدنان کا جسم چھوڑنا پڑا۔ مگر اس نے جاتے جاتے چیخ کر کہا تھا، تم بے شک مجھے اپنے موکلات کے ذریعے کہیں دور پھینکوا دو، مگر یاد رکھنا میں اپنا بدلہ لینے ضرور آؤں گا اور بہت جلد واپس آؤں گا۔ بظاہر اس کے لہجے میں بے بسی تھی، مگر اس کا ہر لفظ نفرت میں بجھا تھا۔ عامر چنگیز حقارت سے بولا، تو واپس آیا بھی تو کبھی اس بچے کے نزدیک بھی نہیں آ پائے گا، کیونکہ عامر چنگیز نے اس شیطانی آصف کے جاتے ہی ایک تعویذ عدنان کے گلے میں ڈال دیا تھا، جس کی وجہ سے وہ آصف عدنان کے پاس کبھی نہیں آ سکتا تھا۔ اس آصف کے جاتے ہی عدنان بالکل نارمل ہو گیا۔ درختوں پر چڑھ کر بیٹھنے کی اس کی عادت بھی ختم ہو چکی تھی۔ اس قسم کے کئی واقعات سے عامر چنگیز کی زندگی بھری ہوئی تھی۔ اس نے اپنی زندگی میں کئی لوگوں کی زندگی سنواری تھی اور کئی لوگوں کی برباد بھی کی تھی۔ یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہتا، مگر ایک رات کسی انتہائی شفاق قاتل نے عامر چنگیز کو بے دردی سے قتل کر دیا۔ عامر چنگیز کے قتل کی تفتیش کافی عرصے جاری رہی، مگر قاتل کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ آخر کار قتل کو اندھا قتل قرار دے کر کیس کی فائل کو بند کر دیا گیا۔ تقریباً 10 سال اس واقعے کو بیت گئے۔ لوگ اتنے عرصے میں عامر کو بھول گئے تھے۔ 10 سال بعد ڈاکوؤں کا ایک گروہ ڈکیتی کی واردات کے دوران پکڑا گیا۔ دوران تفتیش اس گروہ نے اپنے تمام جرائم کا اعتراف کیا اور یہ بھی بتایا کہ عامر چنگیز کے قتل میں بھی ان کا ہاتھ ہے۔ اسی گروہ کے سردار نصیر نامی ڈاکو نے بتایا کہ اس نے اور اس کے 3 ساتھیوں نے عامر چنگیز کے گھر ڈکیتی کی تھی۔ بقول اس کے، عامر چنگیز نے بنا کسی مزاحمت کے اپنی تمام جمع پونجی ہمارے حوالے کر دی، مگر پھر نہ جانے ایسا کیا ہوا کہ ہمیں یوں محسوس ہوا جیسے کوئی ہوا کا جھونکا میرے اندر حلول کر گیا ہو، اور پھر کوئی میرے اندر چیخ چیخ کر کہنے لگا، اس شخص کو ذبح کر دو، اس شخص کو ذبح کر دو۔ میرے حواس معطل ہونے لگے تھے۔ میں نے کسی معمول کی طرح اس کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے عامر چنگیز کو سپاکی سے موت کے گھاٹ اتار دیا اور اس کا سر کاٹ کر گہری کھائی میں پھینک دیا۔ اس ڈاکو کے بیان سے کئی لوگوں کو یقین ہو گیا تھا کہ عامر چنگیز کی بہیمانہ موت کا باعث ضرور کوئی آصف ہی تھا، جس نے ایک انسان کے ذریعے عامر چنگیز سے بدلہ لے لیا تھا۔